बहन आप अपने माइक खोलें। किस्सा जी अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम सिस्टर, हाउ आर यू? कैसी हैं आप? आई एम फाइन, व्हाट अबाउट यू? अल्लाह का एहसान है, हुक्म करें। जी, मैं ना कनाडा में रहती हूँ और हम जी लोग सैयद हैं और नकवी। जी तो मेरे हस्बैंड ने ना 3 इयर्स के पहले हमारी आपस में सेपरेशन हो गई थी। लेकिन हम्म, सारी हमारी फैमिली और रिश्तेदार और सब यही कहते हैं सीगे नहीं पड़े, सीगे नहीं पड़े। मैं आपका बहुत ज़्यादा ये प्रोग्राम देखती हूँ। आई डोंट नो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि बाय लॉ वो सेपरेशन हो गई है, डिवोर्स अभी हुई नहीं, लेकिन वो मेरा नान नफ़का 3 इयर्स से वो मुझे कुछ भी नहीं दे रहे। मेरी मदर जो है वो मुझे पे करती हैं और मैं 3 इयर्स से बैठी हुई हूँ कि जी सीगे पड़ेगा। तो सब कहते हैं कि तलाक होगी, नहीं तो नहीं होगी। आई डोंट नो व्हाट कैन आई डू, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। आप तो जब आप कुछ बताते हैं तो आपसे वहाँ पे जी, मौलवी तो हजरात बहुत है ना, उलमा बहुत हैं। आप किसी आलिम से बात करें ओ माय ताकि गॉड, वो उसको उलमा भी यही कहते हैं। आप सुन जी, लेना, उनको तो बुला वो दें, कहते कोई हैं मीटिंग रख कनाडा में, देना। उनका कोई रिश्तेदार होगा, उनका मैं उनका आपको कोई बताने फैमिली लगी, होगा ना, उनको उन पे प्रेशर मैं डालें, आपको मीटिंग रखें ताकि या वो आपका खर्चा दे दे, आपके साथ रहे, या तो फिर आपको डिवोर्स कर दे, तलाक दे दे, वो कह ताकि रहे आप हैं अपनी जिंदगी खुद संभाल लें। जब किसी को तंग करना होता है ना तो इंसान हम्म, ओछे हरकतों पे आ जाता है। तो वो हम्म, अगर अच्छा होता तो ये नौबत ही ना आती। मैंने 25 हम्म, इयर्स उसके साथ गुजारे थे। अब वहाँ हम्म, पे कनाडा में सस्तानी का वो माना जाता है। वो लोग हम्म, कहते हैं आलम जो है आप सस्तानी के लॉयर से कैलिफोर्निया में कहें, फिर वो सस्तानी का लॉयर सस्तानी से बात करेगा, फिर फतवा होगा दिस एंड दैट। फिर मैंने पाकिस्तान में गई, मैंने पाकिस्तान में पूछा, उन्होंने कहा हम तुम्हारे शौहर से बात करेंगे, उसके पास कितना पैसा है, वो क्या करता है, और फिर आप उसको जानती हैं और फिर वो फतवा हम दे देंगे अगर वो कहेगा कि मैंने नहीं छोड़ना। तो क्या 3 इयर्स तक मैं ये वो खुद अपनी एक्स के साथ पहले था रिलेशन में और वापस उसके साथ मेरा हस्बैंड हो गया है। तो क्या हम्म। ये सब चीज़ें मैं जिसको बताती हूँ फ़ोन बंद कर देते हैं। हस्बैंड से कहा सीधे पढ़ो, फ़ोन बंद। कहते हैं लॉ बाय लॉ हम बात करेंगे क्योंकि लॉ के हिसाब से कनाडा में तो आपको करना ही पड़ेगा। तो वो करने के लिए तैयार है, लेकिन इस्लामिक तौर पे वो कह रहा है कि मैंने कुछ नहीं करना, तुम ऐसे ही रहोगी। और मेरी कोई रिश्तेदार बात नहीं, उसकी फैमिली वाले सुनते फ़ोन बंद कर देते हैं। तो उसने अगर उसने तलाक जारी नहीं किए है तो वो क्या वो जब जी। उसने जब आपको डिवोर्स किया था, तलाक जारी नहीं किया था, उसने क्या बोला था उसने? उसने मुझे कोर्ट के अपने लॉयर के थ्रू सेपरेशन एग्रीमेंट सेंड किया हुआ है और अभी हमारे घर पे घर हमारे नाम पे हम दोनों के कनाडा के लॉ के हिसाब से। हम्म। अब वो घर बिकेगा तो तब वो डिसाइड होगा। तो वो सेपरेशन तो है क्योंकि तो बाहर की आप कंट्रीज में तो उसी को 1 ईयर आप के प्रेशर बाद कर सकते हैं या ना, कि हम घर नहीं बिकने देंगे जब तक आप तलाक नहीं देते। इस तरह आप प्रेशर लगा सकते हैं, ठीक है ना? मैंने आप अब किसी यही तरीके किया से है तो अब जी जी किसी तरीके से आप उस पर प्रेशर डाल दें ताकि वो कन्विंस हो जाए, ताकि आपको वो तलाक दे दें, या मसलन घर न बिकने दें, घर के पैसे रुकवा दें, या बच्चों से न मिलने दें, या कोई इस तरह तरीके से आप कर लें ताकि वो अकल पे आ जाए और कह दे कि भाई आपको मैं तलाक देने के लिए तैयार हूं। या उसके दोस्त होंगे, उसके रिश्तेदार होंगे, उनसे आप अपील करें कि वो भाई हमारी सब एक जिंदगी। जैसे हैं। हम्म, वो हम्म। सब एक जैसे हैं, मैन नोन बाय इस कंपनी। और वो सब एक जैसे हैं। डिवोर्स ये वो लटका के नहीं, रखो वो औरत को, मीटिंग ये रखेगा ना, सादात है। मीटिंग में पता चलेगा ना। इस तरह जो होता है ना, वो इस तरह के झगड़ों में ये होता है कि खवातीन हमेशा अपने शौहर को गाली दे रही होती हैं कि वो बुरा है। फिर अगर उससे पूछे तो वो कहेगा ना, वो तो आपके मतलब शिकायत करेगा कि आपने मैं ये गलत उसको काम किया। बिल्कुल बुरा नहीं कहूंगी, मैं उसको बिल्कुल नहीं, बुरा नहीं वो कहूंगी। तो वो मैंने 3 अगर उससे इयर्स पूछे तक ना, बैठी इस रही तरह हूँ। के झगड़ों में ये होता है कि जी जब उससे इस स्टोरी की दूसरी साइड उससे जब पूछेंगे तो वो शिकायत लगेगा कि मैंने ये किया, ये किया, ये किया। तो ये उसी सूरत में ये हल हो सकता है कि आप दोनों का आमना जी सामना हो, कोई आलिम दीन दोनों को जी बिठाकर, वो फैमिली मेंबर्स भी हों, उनके फैमिली मेंबर, उनका कोई भी बड़ा हो, आपका भी बड़े एक मजलिस में बैठे आप एक सेशन मुझे में, बताएं मैं और वहां पे मुसालहा किस करने आलिम की दीन कोशिश के करें या पास डिवोर्स ले जाऊं। लें। मैं किस मैंने आलिम दीन के पास जाऊं। हर आलिम दीन अपनी मुझे नहीं दीन के मालूम, मुताबिक मैं चलता है। आपके शहर के उलमा को तो नहीं जानता ना, वो तो मैं आई डोंट नो मैं हु इज देयर। कनाडा में, मैं पाकिस्तान में हर आलम के पास गई हूँ। हर आलम का अपना बयान है, बल्कि वो आलम ही आई डोंट नो, मैं आपको क्या बताऊं कि वो और ही कहीं निकल जाते हैं। ये हमारे सही। सैयद मौलवी, ये हमारे सैयद मर्द और ऐसे सादात हैं कि मैं हैरान हूं कि जब औरत खामोश है, वो कुछ नहीं कह रही, अब बोलते जा रहे हैं, बोलते जा रहे हैं। उसको इतना टफ टाइम दे रहे हैं। कुरान
قرآن کہہ رہا ہے اور اس کو عزت سے رخصت کرو. نہ عزت سے رکھنا آتا ہے نہ عزت سے چھوڑنا آتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی ہم کہاں کے سید ہیں, آئی ہم ڈونٹ کس کو نو مانتے سسٹر, ہیں. آئی ڈونٹ نو. وہ اس آدمی سے بات ہوگا تو پتہ چلے گا نا. وہ آپ دونوں ایک سیشن جی رکھ دیں نا, ہاں, کہ وہ بھی حاضر ہو, دونوں آپ دونوں آپس میں بات کریں, اور عالم بھی بات کرے گا, اس کے رشتہ دار بھی آ جائیں, آپ کے رشتہ دار بھی آ جائیں, تاکہ جی فیصلہ ہو. جی اگر وہ اس بات کے لیے راضی جی نہیں, جیسے میں نے عرض کیا آپ کی خدمت سے, تو آپ کے پاس ایسے جی پریشر ڈالنے کے لیے ہے, گھر ہے نا آپ کا, گھر جی نہ بکنے دیں, جی ختم. جب گھر نہیں کہہ دیں جی کہ بھائی بات کرو مجھ سے, تو جب بات نہیں کرتا ہے تو ہم گھر جی نہیں بیچنے دیں گے, تو وہ مجبور ہو جائے گا آپ سے جی بات کرنے کے لیے, ٹھیک ہے نا. تھینک یو سو مچ. جی اوکے جی ٹھیک ہے. عاصم تھینک یو بھائی سو مچ. السلام علیکم. تھینک یو. یہ عاصم بھائی وعلیکم اسپیشلسٹ کاؤنسلر, ڈیورس کاؤنسلر ہے, یہ لاہور میں رہتے ہیں, ان کا نمبر آپریٹر سے لے لیں, السلام. یہ آپ مشورے دے دیں ان کو. آپ نے مجھے ایک نیا عہدہ دلا دیا. علیکم السلام. یاری مدد مولا علی مدد. یاری کیسے مدد خیریت یاری سے مدد, جناب اللہ کا حسین بھائی؟ احسان ہے. ٹھیک تھینک یو ٹھاک ہیں سر, آپ؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے. ماشاء اللہ. معذرت, میں ہفتے کو میری طبیعت بھی کوئی خراب تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ آپ بہتر ہو. اللہ کا آپ کو بھی الحمد شکر للہ. سلامت رکھے بس. اچھا حسن بھائی, ایک چھوٹی سی تھی چیزیں. ایک تو ایک رویت کے حوالے سے, میں آپ کے انگلش میں بھی لیکچر سن چکا ہوں اور یہاں پر بھی سنا میں نے, تو ماشاءاللہ ہے بہت زبردست. یہ تو خیر بیان سمجھ میں آ جائے لوگوں کے تو کاش, بہت زبردست بات ہے. اہل سنت میں تو اس کا بالکل ہی الٹا حساب کتاب ہے. لیکن ایک چیز حسن بھائی, میں خیر آپ بتائیں اس کے ان حوالے کی سے. یہ بات تو دیکھیں نا, اگر آپ نے بالکل اچھا جملہ کہا کہ اگر لوگوں کو سمجھ آ جائے نا کہ یہ کہ ان کا عقیدہ کیا ہے, ہاں ان کے علماء کے اتنا گھٹیا, یہ اپنے ان کے عوام سمجھ لینا کہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے, اب مثلا کراچی میں ایک بہت بڑا پہاڑ ہے جس کسی کو ابھی تک نظر نہیں آیا, ٹھیک ہے نا, یا مثلا انڈین فوج جو ہے وہ راولپنڈی میں گھس آئی ہے, یا پاکستانی فوج وہ اس نے فتح کر لیا دہلی کو, لیکن ابھی تک کسی نے نہیں دیکھا, دیکھ- کسی کو سنائی نظر نہیں آ رہا. یہ سب ممکن ہے بھائی. ابھی میں آپ سے گفتگو, یا مولوی صاحب سامنے تقریر کر رہے ہیں, سامنے کوئی نہیں ہے, ویسے ہی آپ کو نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ سب باتیں اگر آپ کوئی سمجھ لے تو یہ لعنت کریں گے کہ بھئی ایسا عقیدہ تو یہ تو بالکل سراسر باطل ہے, اس کو یہ ماننے کے لائق ہی نہیں ہے. جی سر. صحیح ہے. یہی بات ہوتی ہے کہ یہ مطلب یہ بات سمجھ میں اتنی کلیئر ایویڈنسز کے ساتھ اور اتنی کلیئر حدیث کے ساتھ اتنی کلیئر طریقے سے بتاتے ہیں, لیکن پھر بھی اگر کوئی نہیں سمجھتا تو وہ تو ایسا ہی ہے کہ جیسے کہ سامنے کی چیز کو کوئی جھٹلا دے اور پھر اب زبردستی اپنے عقیدے پہ قائم رہے. ہم جیسے بہت سے لوگ جو ایون فار ایگزامپل جیسے کنورٹڈ ہوتے ہیں, تو اس میں ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے یہ دماغ میں شکر ہے. میں تو بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان مانتا ہوں, بڑا شکر کرتا ہوں عوام زمانہ کا مجھ پر بڑا کرم رہا کہ جو ہے ہمیں ہدایت مل گئی ہے. ہم بھی اسی الحمدللہ, ان کی محبت میں شامل ہو گئے, ہماری فیملی والے بھی سب شامل ہو گئے. ماشاء اللہ کا اللہ. بڑا شکر ہے, بڑا احسان ہے, بڑا کرم ہے. لیکن ابھی بھی بہت سارے لوگ نہیں مانتے حسن بھائی. بڑا ان کو سمجھاتے ہیں, بڑا سمجھاتے ہیں وہ تو, لیکن یہ کہ ان کی ذہن میں آتی نہیں ہے. اب وہ لڑائی پہ, بحث پہ, چیزوں پہ آتے رہتے ہیں, لیکن پھر بھی کوشش کرتے رہتے ہیں. آپ ماشاء کی باتیں ان کو بتاتے رہتے ہیں, آپ کی چیزیں ماشاءاللہ. لیکن آپ کا جو کردار ہے ماشاءاللہ, لوگ آہستہ آہستہ, میں ہمیشہ, ہم بعد میں بھی بات کرتے ہیں, آپ کا جو یہ پلیٹ فارم ہے یہ معجزہ ہے حسن بھائی, ایک معجزہ ہے. اللہ کا شکر ہے. اللہ آپ کو ایسے There have been کہ ایسے لوگ ماشاءاللہ جادوئی طریقے سے اللہ تعالیٰ, اور آپ پر یقیناً امام زمانہ کا خاص کرم ہے ماشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ کا آپ الحمدللہ. پر خاص کرم ہے, حجت الپاک کا اور 14 معصومین کا آپ پر خاص کرم ہے.